सोचो, एक दिन आपके घर में एक ऐसी किताब रखी हुई थी जिसके अंदर आपकी पूरी जिंदगी के सवालों के जवाब थे। आपको पता ही नहीं था। आप रोज उसके पास से गुजरते रहे, कभी उसको देखा, कभी उस पर हाथ भी रखा, कभी खोला भी नहीं, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि आखिर इसके अंदर मेरे लिए लिखा क्या है। फिर एक दिन आपकी जिंदगी में ऐसा वक्त आया जब आपके पास पैसा था, लोग थे, मोबाइल था, सब कुछ था, लेकिन दिल के अंदर एक ही सवाल था, मैं कर क्या रही हूँ अपनी जिंदगी के साथ। और उस वक्त आपने दुनिया की हर जगह जवाब ढूंढा, किसी से बात की, कुछ देखा, कुछ पढ़ा, किसी से मशवरा लिया, लेकिन जिस किताब के अंदर अल्लाह ने हिदायत रखी थी वो किताब आपके घर में ही रखी हुई थी। और सबसे अजीब बात पता है क्या है? वो किताब आपके पास किसी इंसान ने गिफ्ट में नहीं भेजी थी कि अल्लाह ने खुद भेजी है। अब एक सवाल, अगर अल्लाह खुद हमारे लिए एक किताब भेजे तो क्या हमें बस घर में उसे सजा कर रख लेना चाहिए, या कभी उसको खोल कर भी देखना चाहिए कि इसमें अल्लाह ने आखिर बोला क्या है, बताया क्या है। और आज मैं आपको ये नहीं बोलूँगी कि कुरान पढ़ो, आज पहले हम समझेंगे कुरान आखिर है क्या, अल्लाह ने इसे हमारे लिए क्यों भेजा, इसके अंदर आखिर ऐसी क्या बात है जो एक इंसान की दुनिया भी बदल सकती है और उसकी आखिरत का रास्ता भी दिखा सकती है। और सबसे पहले मैं आपके सामने कुरान खोलूंगी, लेकिन कुरान खोलने से पहले एक छोटी सी बात, अगर आपके घर में भी कुरान रखा है तो एक बार सोचिए, आप उसको सिर्फ देख रहे हैं या उसके अंदर जो लिखा हुआ है उसे समझने की कोशिश भी कर रहे हैं। चलिए आज पहली बार कुरान को सिर्फ पढ़ते नहीं, समझते भी हैं। कुरान खोलते ही सबसे पहले अल्लाह के कुछ प्यारे नाम यहाँ पर आप देख रहे होंगे। बाकी हम लोग शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हम लोग यहाँ पर देखते हैं सूरह फातिहा है और इसको हम लोग रोज़ नमाज में पढ़ते हैं डेली, है ना। बट इसको आज हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से समझकर पढ़ेंगे, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी सारी तारीफ अल्लाह के लिए है जो पूरे जहान का रब है। अर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह रहम वाला है। मालिकी यौमिद्दीन, हिसाब के दिन का मालिक। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मांगते हैं। और फिर हम कहते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। अब ज़रा सोचिए, हम ये बात रोज़ नमाज में कहते हैं, लेकिन क्या हमने कभी रुक कर सोचा मैं अल्लाह से मांग क्या रही हूँ? हम सीधा रास्ता मांग तो रहे हैं, और अब इस पर ये सवाल आता है कि हमें सीधा रास्ता अल्लाह कहाँ दिखाता है। इसका जवाब हमें कुरान के आगे के सफ़र में मिलता है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, हम लोग रोज़ सूरह फातिहा में अल्लाह से कह रहे होते हैं या अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, लेकिन अभी तो हमने कुरान की सिर्फ एक लाइन ही पढ़ी है। आगे पारे में कुरान में अल्लाह ने ऐसी ऐसी चीज़ें क्या क्या हमें नहीं बताया, ऐसी ऐसी बातें बताई है जो आपको हिलाकर अंदर से रख देगा। और जब आप कुरान को समझना शुरू करोगे ना, तो आपको खुद महसूस होगा कि इतनी गहरी नॉलेज तो आज तक मुझे किसी ने नहीं दी। तो चलिए आप कुरान को अंदर से और भी थोड़ा सा समझते हैं। अब एक और चीज़ यहाँ पर गौर कीजिएगा, जब रमज़ान आता है तो कुरान की तिलावत बढ़ जाती है और तरावी में कुरान सुनाया जाता है, घर में कुरान पढ़ा जाता है, खोला जाता है, बच्चे पढ़ते हैं, बड़े पढ़ते हैं, और पूरा महीना ही कुरान से जुड़ा हुआ महसूस होता है ना। लेकिन रमज़ान को कुरान से इतना ख़ास क्यों जोड़ा गया है? अल्लाह खुद बताते हैं, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, माशाअल्लाह। और कुरान को लोगों के लिए हिदायत बताया गया, सुभान अल्लाह। अब सवाल ये नहीं कि रमज़ान में ही कुरान पढ़ना ज़रूरी है, अब सवाल यहाँ पे ये आता है, आप ही सोचना, रमज़ान ख़त्म होने के बाद कुरान कहाँ चला जाता है? क्या कुरान सिर्फ रमज़ान का मेहमान है या पूरी ज़िंदगी का साथी? इसका जवाब हम इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। इसी कुरान के अंदर इसका जवाब हम लोग ढूंढेंगे। ये बात तो आपको भी मालूम है कि रमज़ान के मुबारक महीने में कुरान को नाजिल किया गया, और इसी मुबारक रमज़ान में एक रात ऐसी भी है जिसे कहते हैं लैलतुल क़द्र, जिस रात को हज़ारों महीनों से बेहतर बताया गया। इसलिए हम इस रात को जाग कर इबादत करते हैं, कुरान पढ़ते हैं, दुआ करते हैं। बट सवाल तो अभी भी वही है, अगर हम रमज़ान में कुरान के लिए इतना वक्त निकाल सकते हैं तो फिर रमज़ान के बाद क्यों नहीं? और सिर्फ रमज़ान में ही हम लोग कुरान क्यों पढ़ते हैं? रमज़ान बाद कुरान की कोई अहमियत नहीं हम लोग रखते हैं, तो कम से कम एक पेज ही सही, हम लोग दुनिया की कितनी चीज़ों में रोज़ वक्त निकालते हैं, और कुरान के लिए अल्लाह ने हमारे लिए इतनी बड़ी हिदायत रखी है, फिर भी हम लोग एक पारा नहीं पढ़ सकते हैं।
بس تھوڑا سا ٹائم نکالو اور اپنی زندگی کا اسے روٹین بناؤ۔ الحمدللہ سے اگر آج ہم لوگ اسٹارٹ کرتے ہیں تو انشاءاللہ دنیا میں بھی اس کا اجر ہم لوگ کو ملتا رہے گا اور آخرت ہم لوگ کی سنور جائے گی۔ آج سے ہی اس کو ہم لوگ اپنی روٹین بنائیں گے، ایک پارا نہیں تو ایک سورہ ہی کم سے کم ہم لوگ صبح میں شام میں جس ٹائم بھی ہم لوگ فری ہیں اس کو ضرور سے پڑھنے کی عادت ڈالیں گے انشاءاللہ سے۔ آپ لوگ سبھی بولو کمنٹ میں انشاءاللہ۔ اور جب ہم لوگ قرآن کو سمجھتے ہیں تو اس میں ہم لوگوں کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر اللہ چاہتا نا تو قرآن کو ایک دن میں بھی نازل کر سکتا تھا، پھر بھی ایسا نہیں ہوا۔ قرآن میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ اسے دھیرے دھیرے نازل کیا گیا۔ سوچو، دھیرے دھیرے ایک انسان کو سمجھنے کا وقت ملا، یاد کرنے کا وقت ہے، اپنی زندگی کو بدلنے کا وقت ہے۔ یعنی قرآن صرف ایک کتاب بن کر ہی نہیں آیا، وہی کے ساتھ ایک زندگی کو بدلنے کا سفر بھی چلتا رہا۔ اب سوال ایک اور ہے، قرآن کو اتنی سالوں میں نازل کرنے کے پیچھے اور اس کی حکمت کیا تھی؟ اس کا جواب قرآن کے اندر ہی ملتا ہے۔ اور قرآن پڑھتے وقت مجھے یہ ایک بہت بڑی پرابلم آتی تھی کہ اگر میں اپنی سسٹر کے ساتھ ایک پارا لے کر بیٹھتی تھی تو اس کا کمپلیٹ ہو جاتا تھا اور میں اسی میں لگی رہتی تھی کیونکہ میرا بہت دھیرا چلتا تھا۔ ہو سکتا ہے یہ پرابلم آپ کو بھی آتی ہوگی، آپ بھی قرآن پڑھتے ہوئے اٹکتے ہو تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ایک خاص بات لے کر آئی ہے۔ آپ کو کسی سے بھی شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو یہ سوچنے کی ذرا سے بھی ضرورت نہیں ہے کہ میرا قرآن اتنا جلدی ختم نہیں ہو پاتا، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مشکل کے ساتھ قرآن پڑھنے والوں کے لیے 2 اجر بتائے ہیں۔ تو اگر آج آپ ایک پیج پڑھنے میں ٹائم لیتے ہو تو یہ پڑھتے رہو، کیونکہ آپ کی اسپیڈ اور بھی آگے بڑھتی رہے گی اور آپ کا سفر ہے اور کسی کا نہیں، اور اس سے کمپیئر مت کرو، آپ اپنا دیکھو۔ آپ کو پتا ہے قرآن میں بس عبادت کی ہی بات نہیں ہوئی ہے، اس میں اللہ نے ہمیں بتایا ہے اپنے رب کو کیسے پہچاننا ہے، زندگی کیسے گزارنی ہے، ماں باپ اور رشتوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرنا ہے، صبر کیا ہے، شکر کیا ہے، صحیح اور غلط میں فرق کیا ہے، اور صرف دنیا کی باتیں ہی نہیں، موت کے بعد کیا ہوگا، قیامت کیا ہے، جنت اور جہنم کیا ہے، یہ بھی سمجھایا ہے۔ یعنی قرآن صرف پڑھنے کی کتاب نہیں، یہ زندگی کو سمجھنے کی ہدایت ہے۔ اور اب اگر ہم قرآن کو ایک ایک بات سمجھ کر پڑھیں تو شاید ہمیں احساس ہو اللہ نے ہمیں کتنی ساری باتیں پہلے ہی بتا دی ہیں۔ ویڈیو تو اب ختم ہونے والی ہے، لیکن ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، آپ کے گھر میں بھی قرآن ہے، میرے گھر میں بھی قرآن ہے، ہمیں بہت عزت سے اس قرآن کو سنبھال کر رکھا ہے، لیکن کبھی یہ سوچا ہے جس کتاب کو ہم نے سالوں سے سنبھال کر رکھا ہے، کیا کبھی اس سے ہم لوگوں نے اپنا کام کا سلوشن نکالا ہے؟ ہو سکتا ہے ہم نے قرآن کو بہت بار کھولا ہو، لیکن ایک بار اس نیت سے کھولنا، یا اللہ آج میں صرف پڑھنے نہیں سمجھنے آئی ہوں، ایک پیج پڑھنا، ایک آیت پڑھنا، لیکن اس کا مطلب ضرور سمجھنا، کیونکہ ہو سکتا ہے جس سوال کا جواب ہم دنیا میں ڈھونڈتے رہتے ہیں اللہ نے اس کا جواب قرآن کے کسی ایک صفحے پر پہلے ہی دے رکھا ہو۔ اور شاید ہمیں قرآن کی ضرورت صرف اس لیے نہیں ہے کہ ہمیں اسے ختم کر دیں، بلکہ اس لیے ہے کہ قرآن ہمارے اندر کچھ بدل دے۔ تو آج قرآن کو بند مت کرنا، قرآن کے ساتھ اپنا ایک نیا سفر شروع کرنا، کل ایک پیج، پھر ایک نئی آیت، پھر اس کا مطلب، اور دھیرے دھیرے شاید ایک دن ایسا آئے جس دن قرآن پڑھ کے بس بند نہ ہو، آپ کو اس کا مطلب اور اس کی زندگی میں ویلیو سمجھ آ جائے۔ انشاءاللہ ہم لوگ آج سے ہی شروع کریں گے۔ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور سے بتائیے گا، اور ہم لوگ اسی کے ساتھ اینڈ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ الحمدللہ کہ نوکرتم